ख्वाजा इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह के हालात व गुण। आप बाअमल आलिम भी थे और इबादत करने वाले व अल्लाह से डरने वाले भी। सुन्नत नबवी पर सख्ती से अमल करने और सदैव अल्लाह के भय में डूबे रहते थे। आपकी माँ उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह की बांदी थी, और जब बचपन में आपकी माँ किसी काम में व्यस्त होती तो आप रोने लगते तो उम्मुल मोमिनीन आपको गोद में उठाकर अपनी छाती मुबारक से आपके मुंह में दे देती, और इस तरह हमदर्दी की भावना से आपकी छाती से दूध निकलने लगता। जरा सोचिए। हजरत साहब की पत्नी, हाँ, सलमा बेगम, जिसने उम्मुल मोमिनीन का दूध पिया हो उसका ऊंचा दर्जा का कौन इनकारी हो सकता है। बचपन में आपने एक दिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु के प्याले का पानी भी पिया है, और जब हुजूर ने पूछा कि मेरे प्याले का पानी किसने पिया है तो हजरत उम्मे सलमा ने कहा कि हसन ने। ये सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु ने फरमाया कि उसने जितना पानी मेरे प्याले में से पिया है उतना ही मेरा इल्म उसमें पहुंच गया। एक दिन हुजूर अकरम हजरत उम्मे सलमा के मकान पर आए तो उन्होंने हसन बसरी को आपकी गोद में डाल दिया। उस समय हुजूर सल्लल्लाहु ने आपके लिए भलाई की दुआ की, और इस दुआ की बरकत से आपको बहुत अधिक दर्जात प्राप्त हुए। ये बहुत शुरू के संतों में है। जन्म के बाद जब आपको हजरत उमर रजी अल्लाह की सेवा में पेश किया गया तो आपने फरमाया कि इसका नाम हसन रखो, क्योंकि बड़ा ही सुंदर है ये। हसीन। हजरत उम्मे सलमा ने आपका लालन पालन किया और सदैव यही दुआ किया करती थी कि अल्लाह हसन को लोगों का मार्गदर्शक बना दे। अतएव आप बड़े उच्च कोटि के बुजुर्गों में से हुए और 120 सहाबा से आपने लाभ उठाया। इनमें 70 वे सहाबा भी हैं जो बदर की जंग में शहीद हो गए थे। आपको हसन बिन अली से बैत होने का गौरव प्राप्त था, और जो है उनके पास भी गए थे, अपने जाफर सादिक साहब के पास भी गए। उन्हीं से शिक्षा भी ग्रहण की, लेकिन तोहफा के लेखक लिखते हैं कि आप हजरत अली से बैत थे और उन्हीं के बेग खुलफा में से हुए। प्रारंभिक दौर में आप हीरे जवाहरत के तिजारत करते थे, जिसके कारण आपका नाम हसन लूलू भी पड़ गया। एक बार आप तिजारत की नियत से रोम गए और जब वहाँ के वजीर के पास मुलाकात के उद्देश्य से पहुंचे तो वह कहीं जाने की तैयारी कर रहा था। उसने पूछा कि क्या आप भी मेरे साथ चलेंगे, तो फरमाया कि हाँ। अतएव दोनों घोड़ों पर सवार होकर जंगल में जा पहुंचे। वहाँ आपने देखा कि रोम के कीमती कपड़ों का बड़ा अच्छा खेमा लगा हुआ है और उसमें चारों ओर सशस्त्र सैनिक घूम फिर कर वापस जा रहे हैं। इसके बाद उल्मा व प्रतिष्ठित लोग वहां पहुंचे और खेमे के निकट कुछ कहकर चले गए। इसके बाद हकीम व अमीर मुंशी आदि पहुंचे और कुछ कहकर चले गए। फिर अत्यंत सुंदर बांदियां हीरे जवाहरात के थाल सर पर रखे हुए आईं, वो भी इस तरह कुछ कहकर चली गईं। फिर बादशाह और वजीर भी कुछ कहकर वापस चले गए। आपने चकित होकर जब वजीर से इस बारे में मालूम किया तो उसने बताया कि बादशाह का एक सुंदर जवान बेटा मर गया था और वही इस खेमे में दफन है। अतएव आज की तरह हर साल यहाँ सारे लोग आते हैं। सबसे पहले सेना आकर कहती कि यदि जंग द्वारा तेरी मौत टल सकती तो हम जंग करके तुझे बचा लेते, मगर अल्लाह से जंग करना संभव नहीं। इसके बाद हुक्मा आकर कहते हैं कि यदि बुद्धि और ज्ञान से मौत को रोका जा सकता तो निश्चय ही हम रोक देते। फिर उल्मा और मशाइख आकर कहते हैं कि यदि दुआओं से मौत को दूर किया जा सकता तो हम टाल देते। फिर सुंदर बांदी आकर कहती हैं कि यदि सुंदरता और आकर्षण से मौत को टाला जा सकता तो हम टाल देती। फिर स्वयं बादशाह वजीर के साथ आकर कहता है कि ए मेरे बेटे, हमने हकीमों और वैद्यों द्वारा बड़ी कोशिश की, परंतु अल्लाह के आदेश को कौन टाल सकता है, और अब अगले साल तक तुझ पर हमारा सलाम हो। ये कहकर वापस हो जाता है।
حضرت حسن نے گھٹنا سنکر قسم کھائی کہ جیون بھر کبھی نہیں ہنسوں گا، اور سنسار سے ومکھ ہو کر آخرتا کی چنتا کے لیے ایکانت میں رہنے لگے۔ مشہور ہے کہ 70 سال تک آپ سدیو وجوہ سے رہے اور اپنے سمکالین بزرگوں میں پرمکھ رہے۔ کسی ویکتی نے ایک بزرگ سے پوچھا کہ حسن بصری ہم سے ادھک شریشٹھ کیوں ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ حسن کے علم کی ہر آدمی کو ضرورت ہے اور اسے اللہ کے علاوہ کسی کی ضرورت نہیں، اس لیے مطلب حسن کو اللہ کے علاوہ نہیں چاہیے، حسن کو تو سب کو ہی ضرورت ہے پر اسے کسی کی ضرورت نہیں ہے سوائے اللہ کے، اس لیے وہ ہم سب کے سردار ہے، اس کو کسی کی ضرورت ہی نہیں۔ رابعہ بصری بھی ان سے بہت ملی ہے۔ حضرت رابعہ بصری کا درجہ سپتاہ میں ایک بار آپ اپدیش دیا کرتے تھے، مگر جب تک حضرت رابعہ بصری شریک نہ ہوتی تو آپ اپدیش نہیں دیتے، واعظ نہیں دیتے تھے۔ لوگ کہتے کہ آپ کے واعظ میں تو بڑے بڑے بزرگ شریک ہوتے ہیں، پھر آپ کیول ایک بوڑھی مہیلا کے نہیں آنے سے واعظ کیوں چھوڑ دیتے ہیں؟ فرمایا کہ ہاتھی کے برتن کا شربت چیٹیوں کے برتن میں کیسے سما سکتا ہے؟ اور جب آپ کو واعظ کے دوران جوش آ جاتا تو رابعہ بصری سے فرماتے یہ تمہارے ہی جوش اور گرمی کا اثر ہے۔ ایک بار لوگوں نے سوال کیا کہ کیا آپ اپنے واعظ میں لوگوں کی بھیڑ کے ادھک ہونے سے خوش ہوتے ہیں؟ تو فرمایا کہ میں تو اس سمے خوش ہوتا ہوں جب کوئی اللہ کے عشق میں دل جلا آ جاتا ہے۔ کسی نے سوال کیا کوئی دل جلا آ جائے تو خوشی ہوتی ہے، تو کسی نے سوال کیا کہ اسلام کیا ہے اور مسلمان کس کو کہتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ اسلام کتاب میں ہے اور مسلمان قبر میں۔ جب آپ سے دین کے آدھار کے بارے میں سوال کیا گیا تو فرمایا کہ تقوی یعنی اللہ کا بھے دین کا آدھار ہے اور لالچ تقوی کو برباد کر دیتا ہے۔ پوچھا گیا کہ جنت عدن کا کیا مطلب ہے اور اس میں کون داخل ہوگا؟ تو فرمایا کہ اس میں سونے چاندی کے محل ہیں اور سوائے نبی صلی اللہ صدیقن شہید نیائے کرنے والے بادشاہ اور دوسرے انبیاء کے کوئی داخل نہیں ہو سکتا۔ سوال کیا گیا کہ آدھیاتمک حکیم کسی دوسرے کا علاج کر سکتا ہے؟ تو بولے اس سمے تک نہیں جب تک سوئم اپنا علاج نہ کرے، کیونکہ جو سوئم ہی بھٹکا ہوا ہو وہ دوسرے کا مارگدرشن کیسے کر سکتا ہے؟ فرمایا کہ میرا واعظ سنتے رہو، تمہیں لابھ پہنچے گا، لیکن میری بے عملی تمہارے لیے ہانیکارک نہیں۔ لوگوں نے کہا کہ ہمارے دل تو سوئے ہوئے ہیں، ان پر آپ کا واعظ کا کیا پربھاؤ پڑے گا؟ تو فرمایا کہ سوئے ہوئے دلوں کو جگایا جا سکتا ہے، البتہ مردہ دلوں کو جگانا سمبھو نہیں۔ لوگوں نے کہا کہ کچھ جماعتوں کے کتھن ہمارے دلوں میں بھے اور کپکپی پیدا کر دیتے ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ تم دنیا میں ڈرانے والوں ہی کی سنگت میں رہو تاکہ قیامت کے دن اللہ کی رحمت تم سے ادھک نکٹ رہے۔ لوگوں نے کہا کہ کچھ لوگ آپ کا واعظ کیول اس لیے یاد رکھتے ہیں تاکہ آلوچنا کر سکیں۔ فرمایا کہ میں کیول اللہ کی سمیپتا اور جنت کا اچھک رہتا ہوں، کیونکہ آلوچنا سے تو اللہ کی ذات بھی نہیں بچی، اسی لیے میں لوگوں سے کداپی آشا نہیں رکھتا کہ وہ مجھے برا بھلا نہ کہیں گے۔ کہا گیا کہ کچھ لوگوں کی یہ سوچ ہے کہ دوسروں کو نصیحت اسی سمے کرنی چاہیے جب سوئم بھی ساری برائیوں سے پاک ہو جائے۔ فرمایا کہ ابلیس تو یہی چاہتا ہے کہ بھلائی پھیلانے اور برائی روکنے کا کام بند ہو جائے۔ لوگوں نے پوچھا کہ کیا مسلمان کو بیر یا عرشا کرنی چاہیے؟ فرمایا کہ یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کی گھٹنا کیا تمہاری جانکاری میں نہیں کہ بیر اور عرشا کے کارن ان کو کیا کیا ہانی پہنچی، اور البتہ یدی عرشا میں دکھ کا پہلو ہو تو کوئی بات نہیں۔ آپ کے ایک مرید کی یہ حالت تھی کہ قرآنی آیتوں کو سن کر بے ہوش ہو جاتے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ اپنے کام میں اس بات کا دھیان رکھا کرو کہ آواز نہ نکلنے پائے، کیونکہ آواز نکالنے سے دکھاوا معلوم ہونے لگتا ہے جو منوشی کے لیے وناش کا کارن ہے،
اور यदि किसी पर हाल यानी तल्लीनता न छाए बल्कि वह स्वयं उसे अपने ऊपर सवार कर ले और कोई नसीहत भी उस पर काम न करे तो वह गुनहगार है। और जो व्यक्ति जानबूझ के रोता है उसका रोना शैतान का रोना है, दिखावटी रोना है। एक बार वास के दौरान हज्जाज बिन यूसुफ नंगी तलवार लिए अपनी सेना के साथ वहां पहुंचा। इसी मजलिस में एक बुजुर्ग ने अपनी दिल में ये सोचा कि आज हसन बसरी की परीक्षा है कि वो सम्मान के लिए खड़े होते हैं या वाज में ही व्यस्त रहते हैं। अतः आपने हज्जाज के आने पर कोई ध्यान न दिया और वाज में लगे रहे। अतः उस बुजुर्ग ने यह मान लिया कि आप निश्चय अपने गुणों की दृष्टि से अपने आप में बेमिसाल हैं, क्योंकि अल्लाह के आदेशों को बयान करते समय आप किसी की परवाह नहीं करते थे। वास के समापन पर हज्जाज ने हाथ चूमते हुए लोगों से कहा कि यदि तुम मर्दे खुदा से मिलना चाहते हो तो हसन को देख लो। फिर कुछ लोगों ने मरने के बाद हज्जाज को सपने में देखा कि हश्र के मैदान में किसकी तलाश में है, और जब उससे पूछा गया कि किसकी तलाश में हो तो कहने लगा कि मैं अल्लाह के उस नूर की तलाश में हूँ जिसको एकेश्वरवादी तलाश किया करते हैं। लोग कहते हैं कि मरते समय हज्जाज की जबान पे ये शब्द थे कि ए अल्लाह तू गफ्फार है और तुझसे श्रेष्ठ कोई दूसरा नहीं, अतः अपनी गफ्फारी एक कम हिम्मत इस मुट्ठी भर खाक पर भी स्पष्ट कर दे और अपनी कृपा से मुझे माफ कर दे, क्योंकि पूरी दुनिया यही कहती है कि अब उसकी माफी कदापि नहीं हो सकती और ये अजाब का शिकार रहेगा। लेकिन यदि तूने मुझे माफ कर दिया तो सबको मालूम हो जाएगा कि निश्चय ही तेरी महिमा लीमा युरीद है। जब हसन बसरी ने ये घटना सुनी तो फरमाया कि ये दुराचारी आखिरत की प्राप्ति भी अपनी इच्छा से करना चाहता है। जब हसन अली रजी बसरा आए तो सारे उपदेशकों को उपदेश देने से मना करते हुए फरमाया कि सारे मेंबरों को तोड़कर फेंक दो। लेकिन जब हसन बसरी की मजलिस में पहुंचे तो उनसे पूछा कि तुम विद्वान हो या छात्र, तो उसने जवाब दे किया मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, अलबत्ता जो कुछ नबी की हदीसों से सुना है वो लोगों तक पहुंचा देता हूँ। ये सुनकर हजरत अली ने फरमाया कि आपको वास कहने की अनुमति है। और जब हसन बसरी को ये पता चला कि वे हजरत अली थे तो उनकी तलाश में निकल खड़े हुए, और एक जगह जब उनसे मुलाकात हो गई तो कहा कि मुझे वुजू का तरीका सिखा दीजिए। अतः एक थाली में पानी मंगवा कर हजरत अली ने आपको वुजू का तरीका सिखाया, और इसी वजह से उस स्थान का नाम मकापम बालतश्त पड़ गया। कहा जाता है कि किसी व्यक्ति से आपने रोने का कारण पूछा तो उसने कहा कि मैंने मोहम्मद बिन काब से सुना है कि कयामत के दिन एक ईमान वाला अपने गुनाहों के कारण बरसों जहन्नम में पड़ा रहेगा। आपने फरमाया कि काश उसके बदले में मुझे जहन्नम में फेंक दिया जाए और वो बच जाए, क्योंकि मुझे अपने बारे में ये आशा नहीं है कि 1000 साल तक भी छुटकारा हासिल कर सकूंगा। एक साल बसरा में इतना कठोर अकाल पड़ा कि 2 लाख लोग नमाज इस्तिस्का के लिए शहर से बाहर पहुंच गए, और एक मिंबर पर हसन बसरी को बैठाकर हाथ ऊपर उठाए हुए दुआ करने लगे। लेकिन आपने फरमाया कि यदि तुम बारिश चाहते हो तो मुझे शहर से निकाल दो, और उस समय आपके चेहरे पर अल्लाह के भय के चिन्ह नजर आ रहे थे, क्योंकि आप सदैव रोते रहते और किसी ने कभी होठों पर मुस्कुराहट नहीं देखी आपको। एक बार आप पूरी रात रोते रहे, और जब लोगों ने पूछा कि आपकी गणना तो अल्लाह से डरने वाले लोगों में होती है, तो फिर आप इतना अधिक क्यों रोते रहते हैं? तो फरमाया कि मैं तो उस दिन के लिए रोता हूँ जिस दिन मुझसे कोई ऐसी खता हो गई हो कि अल्लाह पूछताछ करके ये फरमा दे कि ए हसन, हमारे दरबार में तुम्हारा कोई महत्व नहीं और हम तुम्हारी पूरी इबादत को निरस्त करते हैं। एक बार आप उपासना स्थल की छत पर इस तरह रो रहे थे कि आंखों से आंसुओं की बाढ़ बह निकली और नीचे गुजरते हुए एक व्यक्ति के ऊपर कुछ बूंदें पड़ गई। अतः उसने आवाज देकर पूछा कि क्या ये पानी पाक है या नापाक? तो आपने जवाब दिया कि भाई,
کپڑے کو پاک کر لینا کیونکہ یہ گنہگار کے آنسو ہیں۔ آپ کسی مردے کو دفن کرنے کے لیے گئے اور دفن کے بعد قبر کے سرانے کھڑے ہو کر اتنا روئے کہ قبر کی مٹی بھیگ گئی۔ پھر فرمایا کہ جب آخری منزل ہی آخرت ہے تو پھر ایسی دنیا کے اچھک کیوں ہو جس کا پرینام قبر ہے، اور اس لوک سے بھیبھیت کیوں نہیں جس کی پہلی منزل بھی قبر ہی ہے، ارتھات تمہاری پہلی اور آخری منزل قبر ہی ہے۔ آپ کی نصیحت سے لوگ اتنا پربھاوت ہوئے کہ رونے کی ادھکتا سے بے حال ہو گئے۔ ایک بار لوگوں کے ساتھ قبرستان میں پہنچ کر فرمایا کہ اس میں ایسے ایسے لوگ دفن ہیں جن کا سر 8 جنتوں کے برابر نعمتیں پانے پر بھی نہیں جھک سکا، اور ان کے دلوں میں ان نعمتوں کی کبھی کلپنا تک نہ آئی، لیکن مٹی میں اتنی تمنائیں لے کر چلے گئے کہ یدی ان میں سے ایک کو بھی سارے آسمانوں کے مقابلے میں رکھا جائے تو وہ بھیبھیت ہو کر ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے۔ بچپن میں آپ سے گناہ ہو گیا تھا جس کے پراشچت کے لیے آپ جب کبھی کوئی نیا کرتے تیار کراتے تو اس کے گریبان میں وہ گناہ انکت کرا لیتے اور اسی کو دیکھ کر اتنا رونا دھونا کرتے کہ بے ہوش ہو جاتے۔ ایک بار حضرت عمر بن عبدالعزیز نے آپ کو ایک پتر میں لکھا کہ مجھے کوئی نصیحت کیجیے جو میرے سمست معاملوں میں سہایک ہو سکے۔ جواب میں آپ نے لکھا، یدی اللہ تمہارا سہایک نہیں ہے تو پھر کسی سے بھی مدد کی آشا نہیں رکھو۔ پھر دوسرے پتر کے جواب میں لکھا کہ اس دن کو بہت ہی نکٹ سمجھتے رہو جس دن یہ سنسار نشٹ ہو جائے گا اور کیول آخرت باقی رہے۔ جب بشیر ہانی کو پتا چلا کہ حضرت حسن حج کے لیے سفر کا ارادہ رکھتے ہیں تو انہوں نے لکھا کہ میری تمنا ہے کہ آپ کے ہاتھ حج کروں۔ آپ نے جواب دیا کہ میں معافی چاہتا ہوں، لیکن میری تمنا یہ ہے کہ کیول اللہ کی ستاری کے پردے میں جیون گزار دوں۔ یدی ہم دونوں ساتھ ہوں گے اور ایک دوسرے کے دوش نشچے ہی سامنے آئیں گے اور ہم میں سے ہر ایک دوسرے کو دوشی سمجھنے لگے گا۔ آپ نے سعید بن زبیر کو 3 نصیحتیں دی۔ پہلی یہ کہ ساشک کی سنگت سے بچو، دوسرے یہ کہ کسی عورت کے ساتھ اکیلے میں نہ رہو چاہے رابعہ ہی کیوں نہ ہو، اور تیسرے راگ رنگ میں کبھی بھاگ نہ لو کیونکہ یہ چیزیں برائی کی اور لے جانے والی ہیں۔ ملک بن دینار کہتے ہیں کہ جب میں نے آپ سے پوچھا کہ لوگوں کا وناش کس چیز میں پوشیدہ ہے تو فرمایا کہ مردہ دلی میں۔ میں نے پوچھا مردہ دلی کا کیا ارتھ ہے تو فرمایا کہ دنیا کی اور بڑھ جانا۔ ایک بار حضرت عبداللہ فجر کی نماز کے لیے حسن بصری کے پاس کی مسجد میں پہنچے تو اندر سے دروازہ بند تھا اور آپ دعا میں ویست تھے اور کچھ لوگوں کے آمین کرنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ اتہ میں یہ سوچ رہا تھا کہ شاید آپ کے ارادت مند ہوں گے، باہر ٹھہر گیا، اور جب صبح کو دروازہ کھولا تو میں نے اندر جا کے دیکھا کہ آپ اکیلے تھے۔ اتہ نماز کے بعد جب صحیح حالات معلوم کیے تو فرمایا کہ پہلے تو کسی سے نہ بتانے کا وعدہ کرو، پھر فرمایا کہ یہاں جنات آدی آتے ہیں اور میں ان کے سامنے واعظ کر کے دعا مانگتا ہوں جس پر وہ سب آمین آمین کہتے رہتے ہیں۔ کچھ بزرگ آپ کے ساتھ حج کرنے کے ارادے سے چلے اور ان میں سے کچھ لوگوں کو بڑی زوردار پیاس لگی، اتہ راستے میں ایک کنواں دکھائی دیا لیکن اس پر رسی ڈول کچھ بھی نہیں تھا۔ اتہ حسن بصری سے یہ بتایا گیا تو فرمایا کہ جب میں نماز پڑھنے لگوں تو تم پانی پی لینا۔ اتہ جب آپ نماز کے لیے کھڑے ہوئے تو اچانک کنویں میں سے پانی آپ سے ابل پڑا اور لوگوں نے اچھی طرح پیاس بجھائی، لیکن ایک ویکتی نے ساودھانی ہے تو کچھ پانی ایک پیالے میں رکھ لیا۔ اس حرکت سے کنویں کا جوش ایک دم سماپت ہو گیا اور تب آپ نے فرمایا کہ تم نے اللہ پہ بھروسہ نہیں کیا، یہ اسی کا نتیجہ ہے۔ پھر آگے چلے تو راستے میں سے کچھ کھجوریں اٹھا کر لوگوں کو دی جن کی گٹھلیاں سونے کی تھی اور جن کو بیچ کر لوگوں نے کھانے پینے کا سامان خریدا اور صدقہ کیا۔